अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहाबिहि अजमईन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह लि सदरी व यस्सिर लि अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझें आसान तरीके से नमाज के जरिए। सबक नंबर 9A में आप सबको खुशामदीद। आज के सबक में इंशाअल्लाह हम नमाज को कंटिन्यू करते हुए दरूद पाक जो है उसको हम सीखेंगे, जो कि बेसिकली नबी करीम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए एक दुआ होती है। ग्रामर में आज हम फेल माजी जो है उसको सीखेंगे, जो कि बड़ा इंटरेस्टिंग होता है। इंशाअल्लाह इस सबक के इख्तिताम तक 9 नए अल्फाज हैं जो हम कुरान पाक में 390 बार रिपीट हुए हैं। इन 9 अल्फाज को इंशाअल्लाह सीखेंगे और अल्लाह के फजल करम से टोटल हमारे जो अल्फाज हैं इस सबक के इख्तिताम तक 102 अल्फाज ऐसे हो जाएंगे जो कुरान पाक में तकरीबन 28,000 बार रिपीट हुए हैं। तो एक बड़ा माइलस्टोन इंशाअल्लाह हम अचीव करने वाले हैं थोड़ी देर में अल्लाह के फजल करम से। होमवर्क के बारे में आप लोग ज़रूर इसके बारे में केयरफुल होंगे और आप लोग तलावत भी करते होंगे। अपना जो कार्ड है वोकैबुलरी का उसको भी देखते होंगे, डिस्कशंस भी करते होंगे अपने दोस्तों साथियों के साथ। और नमाज में जब आप सूरतें आप पढ़ते हैं तो आप उन पे गौर व फिक्र भी करते होंगे। इसके साथ अल्लाह ताला से दुआ करना मत भूलिए कि हर वक्त रब्बी ज़िदनी इल्मा ये दुआ करें अल्लाह ताला से, ताकि अल्लाह ताला मजीद हमारे जो नाफे इल्म है उसमें इजाफा फरमाएं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए दुआ जो है ये बेसिकली दुरूद है जो हम पढ़ते हैं। और आज इंशाअल्लाह जब हम इसके मानी देखेंगे और उसकी डेप्थ में जाएंगे तो हमें ये समझ आएगी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ये नमाज में बड़ी ख़ास दुआ है और इसीलिए ये बरकतें हैं। और ये वो दरूद पाक है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद जो है तालीम फरमाया था। देखिए, आज से तकरीबन 1500 साल पहले की बात है कि हज़ारों मील दूर हमसे बैठे हुए वहाँ पे हम इतनी दूर बैठे हुए हैं और मुसलमान हैं अल्लाह के फजल करम से। ये क्यों मुसलमान हैं? सबसे पहले तो अल्लाह का फजल है कि हम मुसलमान हैं। फिर ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुर्बानियाँ हैं कि हम यहाँ पे बैठे हुए इतने हज़ारों मील दूर आज हम मुसलमान हैं। तो कितना बड़ा अल्लाह ताला का करम और अल्लाह ताला का फजल है। आप ज़रा 2 मिनट ये सोचिए कि नबी करीम सल्लम की जो रूटीन थी अपनी ज़िंदगी की, उसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं वो दिन भर मेहनत करते थे, लोगों को अल्लाह की राह की तरफ बुलाते थे और उसके बाद जो ज़िंदगी के मामलात थे वो भी चलाते थे और उसके बाद जो थकन हो जाती थी वो भी बर्दाश्त करते थे। और उसके बावजूद कहीं कभी किसी रात किसी शाम को हो सकता है कोई कबीला जिसको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत दी हो, वहां से ये चलते चलते दावत आज हम तक पहुंची है। तो ये कितना बड़ा एहसान है हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। ये ऐसा एहसान है कि हम इसका बदला तो उतार ही नहीं सकते। इसका बदला सिर्फ अल्लाह ताला दे सकते हैं और हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हक में मजीद दुआ कर सकते हैं कि या अल्लाह, ये नबी के वसल्लम ने इतनी कुर्बानियों के बाद यहाँ तक हम तक दीन पहुंचाया है। या अल्लाह, आप उनको अपने रहम करम से मजीद नवाजें, क्योंकि आप ही कर सकते हैं। हम हमारे तो बस में ही नहीं है कि हम उनके इस एहसान का किसी तौर कोई बदला उतार सके। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो वैसे ही अजर मिल रहा है और मिलता रहेगा, चाहे हम दुआ करें या ना करें, ये दुरूद पढ़ें या ना पढ़ें। इससे उनकी जात पे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। हाँ, इससे हमारी जात पे जरूर फर्क पड़ेगा, क्योंकि हमें ये चाहिए कि हमें हमारे जो मामलात हैं वो दुरुस्त हों। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब हम दुरूद भेजते हैं तो उसका असल फायदा हमें ही होता है। क्यों? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक बार जो दुरूद पड़ेगा, अल्लाह ताला उस पर 10 बार रहमत फरमाएगा। ये सही मुस्लिम की ये हदीस है। तो अब आप देखें कि
हमें ज़रूरत है कि हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ें। उनके लिए दुरूद है क्या जी? अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। ए अल्लाह रहमत भेज मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आल पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। अल्लाहुम्मा पहले हम इसका जिक्र कर चुके, ये खास लफ्ज है जो अल्लाह ताला के लिए मखसूस है और इसका मतलब होता है ए अल्लाह सल्ली। सल्ली के मतलब जो है ये दो तरह के होते हैं, दोनों को हम देखेंगे इंशाअल्लाह। तो यहाँ पर पहले है सल्ली यानी रहमत भेज। सल्ली तू रहमत भेज या अल्लाह, ए अल्लाह तू रहमत भेज। अब देखिए कि इसको जरा गौर कर लेते हैं कि जब सल्ली, आपको पता है कि फसल्ली लिरब्बिका वनहर जो है वो सूरह अल कौसर का ये हिस्सा है। तो उसमें ये मतलब क्या होता है कि फसल्ली, बस आप क्या कीजिए, आप नमाज कायम करें अल्लाह के लिए और कुर्बानी दें। तो यहाँ पर हम उसका मतलब ले रहे हैं उसकी सल्ली का रहमत। तो ये याद रखिए कि जब सल्ली के बाद ली आएगा तो सल्ली, तो ये बनेगा नमाज के कॉन्टेक्स्ट में आएगा, बस अपने रब के लिए नमाज पढ़ें और कुर्बानी दें। तो सल्ली के बाद जब भी ली देखें तो इसका मतलब होगा कि नमाज पढ़ें। और सल्ली के बाद जब भी अला आएगा तो ये आपने याद रखना है कि इसका मतलब है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजिए। तो ये इसमें ये फ़र्क है, या कुरान पाक में अब आप जब पढ़ेंगे तो आपको इंशाल्लाह इसका मजीद लुत्फ आएगा कि सल्ली सल्ली ली जब आएगा तो सल्ली ली रब्बी का, कहीं पे फिर और किसी का नाम नहीं देखेंगे, रब का नाम देखेंगे। तो सल्ली अला जब आएगा तो फिर आप मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजने की जो दरख्वास्त है वो रब ताला से करेंगे। अला मुहम्मदिन, अला को हम जानते हैं इसका मतलब होता है पर, और मोहम्मद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मुबारक है। तो अला मुहम्मदिन, ए अल्लाह रहमत भेज मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। अब ये जो दुआ कर रहे हैं इसको, इसकी जो बेसिक जो पीछे मैंने बैकग्राउंड आपको अर्ज की है अभी थोड़ी देर पहले, कि उनकी कुर्बानियों को याद रखें कि उनने कितनी कुर्बानियां, कितने मुश्किल, कितने मसाइब अपने ऊपर झेले, और आज हम हजारों मील बैठे जो है वो उनकी इस कोशिश की वजह से मुसलमान हैं। और हम अपने आप को यानी उनकी उम्मत कह के फख्र महसूस करते हैं कि हम उनकी उम्मती हैं। तो ये उनकी कुर्बानी, तो ये याद रखें ये कहते हुए कि या अल्लाह उन पर रहमत भेज। वो दिल के अंदर से फिर आपकी जो दुआ निकलेगी उसकी बरकत और है। और फिर जो 10 रहमतें अल्लाह ताला वापिस हमारे ऊपर करेंगे वो फिर वो भी उसी मैग्नीट्यूड पर ही होंगे इंशाअल्लाह। अला मोहम्मद, तो इसको याद, आप अल्लाह को अस्सलाम वालेकुम, इसका हमने एक फ्रेज रखा था को अल्लाह को याद रखने के लिए, सलामती हो आप पर, तो अल्लाह को आप वहां से याद रखेंगे। व अला आली, व अला आली, ये 3 डिफरेंट अल्फाज है, इनकी कॉम्बिनेशन है ये व अला, और अला पर आली, आली आल होती है जी। अब यहाँ पे फिर एक पॉइंट है अंडरस्टैंडिंग का कि आल जो होती है ना, इसको थोड़ा सा हम समझेंगे कि आल क्या है। आल जो है ना, ये कहते हैं जी खानदान वाले, नंबर 1। नंबर 2 इत्तबाह करने वाले। और इसके कॉन्टेक्स्ट को अगर आप मजीद समझना चाहें तो आप हजरत मूसा और फिरौन की बात करें कि अल्लाह ताला ने जब फिरौन की बात की, फरमाया कि डुबो दिया आले फिरौन को, फिरौन को और उसको आल के साथ। तो अब आल में उसके जो है वो सारी खानदान वाले तो नहीं थे, या उसके घर वाले तो नहीं थे, बीवी बच्चे तो नहीं थे, उसकी इत्तबाह करने वाले भी शामिल थे जो पानी में गरक हो गए। तो आल का जब मतलब आएगा तो इसका मतलब नंबर 1 खानदान वाले, दूसरा मतलब इत्तबाह करने वाले। तो इसमें आप सबको मुबारक ये हो कि जब हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल की बात करते हैं तो हम उसमें शामिल हैं, क्योंकि हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में शामिल हैं, उनकी तबाह करने वाले हैं। तो ये दुआ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए तो है, उनके खानदान के लिए भी है, और फिर ये हमारे अपने लिए भी है। और यही वो रिवर्सल है जो अल्लाह ताला की तरफ से 10 रहमतों की सूरत में हमारे अपने ऊपर आता है। अहल जो होता है ना, जब आएगा तो वो खाली खानदान वाले होंगे,
उसमें फिर इत्तबाह करने वाले नहीं आएंगे। तो ये दो लफ्ज जो है, अरबी बड़ी वसी और बड़ी प्यारी लैंग्वेज है, इसमें बड़ी क्लैरिटी होती है चीज़ों की। तो आल जो होता है उसमें हम लोग शामिल हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती, और अहल जो होता है वो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपनी जो अज़वाज मुतहरात हैं, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो अपने अहले बैत हैं जिनको हम कहते हैं। तो अब ये आप जरा तसव्वुर करें और अपना एहतसाब करें कि ये दरूद पाक जब हम बगैर मानी के पढ़ते हैं या पढ़ते थे, तो उसका इम्पैक्ट और आज के बाद, अभी के बाद जब हम इसको पढ़ेंगे और ये जो ग्राउंड्स हमने बनाई है इस अंडरस्टैंडिंग के बाद, तो इसका बहुत बड़ा फर्क आएगा इंशाल्लाह। और फिर आप अपनी प्लानिंग करें कि आप इसको मजीद किस तरह से समझकर, किस तरह से दिल से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए दुआ करेंगे, और किस तरह से आप उनके एहसान मंद रहेंगे पूरी जिंदगी, कि उनके एहसान की वजह से, उनकी कुर्बानियों की वजह से आज हम मुसलमान हैं, और हम अल्लाह ताला की ज़ात से ये उम्मीद रखते हैं कि अल्लाह ताला हमें जन्नतुल फिरदौस में जगह देंगे और आग के अजाब से हमें बचाएंगे। सबक सल्ली अला का मानी ये फिर वही चीज़ है कि ए अल्लाह, जब आप रहमत भेजें तो इस रहमत के लफ्ज में इसको थोड़ा सा खोलते हैं कि इससे क्या मतलब हमें लेना चाहिए, कि या अल्लाह उन पर रहमतों की बारिश फरमा, या अल्लाह उन पर मेहरबान हो जा, या अल्लाह उनका नाम बुलंद कर, या अल्लाह उनके दर्जात बुलंद कर। इसी तरह आल के दो मानी ये हम अभी बात कर चुके, तो अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग उसमें शामिल हैं। हम अल्लाह ताला से ये अर्ज करते हैं कि या अल्लाह, तेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम पर बेशुमार एहसानात किए हैं, अब हमारे बस की बात नहीं है कि हम उसका बदला दे सकें उन्हें। हम क्या बदला दे सकते हैं? कुछ भी नहीं। तो या अल्लाह, तू ही तो बदला दे सकता है, तेरे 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 इख्तियार में है, तेरे बस में है, या अल्लाह तू ही उन्हें बदला देना। तो ये हमारा ये एहसास होना चाहिए, और ये तसव्वुर, और इस एहसास के साथ ये दुआ, ये दरूद को पढ़ा करें और दूसरों को सिखाया करें। अगला हिस्सा है जी, कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम, जैसे भेजी रहमत तूने इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर और आल पर इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर। अब आप देखिए कि यहाँ पे कमा है, तो जहां भी का आएगा और कमा आएगा, इन दोनों का मतलब है जैसे, कि जैसे के। तो कमा जैसे, सल्लैता, ये सल्लैता आप इससे याद रखना है कि सल्ली, हम कह रहे थे कि सल्ली जब कहेंगे तो नमाज पढ़, सल्ली अला रहमत भेज, रहमत भेज। तो यहाँ पे आप देखिए सल्लैता अला, तो रहमत भेज, जैसे तूने रहमत भेजी, क्योंकि सल्लैता माजी का टेंस है जो आज हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह, जो ग्रामर में फेल माजी को हम पढ़ेंगे तो ये उन्हीं में से एक है, सल्लैता, कि तूने रहमत भेजी, अला इब्राहीमा, इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर, व अला आली इब्राहीम, ये भी आप अभी हम बात कर चुके हैं, व अला आली, तो ये अभी हम जानते हैं इसको। तो इसके अंदर कुछ असबाक ऐसे हैं कि जो हमें बड़े समझने वाले हैं। देखिए, जब हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए पहले हमने दुआ की पहले पार्ट में कि या अल्लाह उन पर रहमत भेज, अब वो रहमत में तो बहुत सारी चीजें आ गई। अब हम कह रहे हैं कि या अल्लाह जैसे रहमत भेजी आ, आपने इब्राहीम अलैहिस्सलाम का क्यों जिक्र है? इसलिए कि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जद्दे अमजद में से हैं। पहली बात तो ये है। तो एक मानी तो ये हो सकता है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो है उनके बारे में आप जानते हैं कि अल्लाह ताला ने उन्हें ऐसी इमामत दी कि मुसलमान, ईसाई, यहूदी सभी उन्हें नबी मानते, किसी का कोई इसमें डिफरेंस नहीं, ईसाई हो, यहूदी हो। तो ये तकरीबन आप समझें कि दुनिया की ऑलमोस्ट यानी 90% या 80% पॉपुलेशन जो है ये हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को नबी मानती है। बाकी फिर आगे डिफरेंसेस हैं। तो हम ये दुआ करते हैं कि या अल्लाह पाक, जैसे आपने रहमत भेजी, जैसी अमामत दी आपने इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उम्मत को, उनको, तो वैसा ही ये भी कर दे कि दुनिया में इसी तरह ही मुसलमान हो जाए। तो ये हमारी दुआ रहती है रब ताला से। इसीलिए आप देखते हैं कि इसी दुआ के नतीजे में फिर लोग उठते हैं, वो तबलीग करते हैं, लोग मुसलमान होते हैं, और ये एक सिलसिला है, पूरी ये एक चेन है। इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये दुआ खुद अपने अल्फाज जो हैं, वो मुबारक अल्फाज जो हैं, उन्हीं से ये दुआ सिखाई हमें
کہ इस तरह से बोलो। तो ये एक चीज हमें जहन में रखनी है कि इसलिए इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जो रेफरेंस है वो इसमें आता है। दूसरा मानी ये है कि ए अल्लाह आप नवाजने वाले हैं, आपसे बेहतर, इससे बेहतर आपने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को नवाज, जिस तरह आपने उन्हें नवाजा है उसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बेहतरीन तरीके से नवाजिए। और फिर क्या है कि नवाजने के बाद वो जो नेमतें हैं वो बरकरार रहें। ये एक चीज होती है ना कि आपके पास एक नेमत आती है लेकिन वक्त के साथ वो डिमिनिश हो जाती है, खत्म होती है, लेकिन इसमें ये एम्प्लॉयड है कि या अल्लाह उन नेमतों को मजीद बढ़ाता जा, बजाय खत्म होने के वो नेमतें बढ़ती जाए। और उसके साथ हम अल्लाह ताला से दुआ ये करते हैं, इसके अंदर ये भी इम्प्लॉयड है कि अल्लाह हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैगामात को फैलाने की तौफीक अता फरमा। ये बरकत तभी आएगी ना कि अल्लाह ताला असबाब के थ्रू इस दुनिया में काम करते हैं और करवाते हैं लोगों से। तो ये जो फैलाने का या बढ़ाने का उम्मत को, वो क्या है कि जब हम एक ये दिए से दिया जलाएंगे, अपनी एफर्ट करेंगे, इंडिविजुअल और इज्तमाई एफर्ट, तो फिर मजीद मुसलमान बनते जाएंगे, बनते जाएंगे, और ये बरकत जो है ये फैलती जाएगी। तो इससे हमें एक और सबक मिलता है कि दुआ तो करनी है लेकिन दुआ के साथ अमल लाजमी है। और यही अल्लाह ताला का एक तरीकाकार है, सुन्नत अल्लाह की यही है कि आप हाथ को हिलाएं जुलाएंगे तो फिर उसमें अल्लाह ताला बरकत दे देते हैं। तो ये जो तसव्वुर और एहसास के साथ इस दरूद पाक को इंशाअल्लाह जब हम आज के बाद पढ़ेंगे तो इसकी जो बरक़ात हैं ये बहुत मुख्तलिफ हो जाएंगी। ये अब आप देखिएगा कि आपके दिल का एहसास, आपके अमाल, आपकी सोच और आपकी ज़िंदगी, उसमें बहुत ज़्यादा पॉजिटिविटी आ जाएगी इंशाअल्लाह। ये बहुत बाबरकत दरूद है ये। इन्नका हमीदुम मजीद, बेशक तू तारीफ के काबिल बुजुर्गी वाला है। इन्नका हम जानते हैं जी, अगर हम इसको स्प्लिट करें तो हमने इन्ना पढ़ा था। इन्ना इन्ना बेसिकली बेशक के लिए इस्तेमाल होता है, जोर के लिए इस्तेमाल होता है। तो इन्ना का ये है आपके ये जो हम इशारा करते हैं का, इन्ना का। अब हम रब ताला से कह रहे हैं ऐसे बिल्कुल फर्स्ट पर्सन में कि या अल्लाह बेशक तू तारीफ के काबिल है, हमीद है। ये हमीदुन तारीफ के काबिल, हमीद आपको पता है कि नाम भी होता है हमारे यहाँ। तो हमीदुन तारीफ के काबिल, और फिर मजीदुन बुजुर्गी वाला। तो ये अब हम अल्लाह ताला से ये दुआ का एक पार्ट मांगने के बाद रब की तारीफ कर रहे हैं कि या अल्लाह आप तारीफ के काबिल हैं और आप ही बुजुर्गी वाले हैं। ये देखिए हम्द होती है, हम्द को हम पहले पढ़ चुके कि हम्द में तारीफ और शुक्र के एलिमेंट्स आ जाते हैं। तो इसी हमदुन को अगर हम एक सुपरलेटिव डिग्री में ले जाएं तो ये हमीदुन हो जाएगा। हम्द से हमीद यानी तारीफ के काबिल। मजीद बुजुर्गी वाला होता है जिसको जलाल, अजमत और बड़ाई कमाल दर्जे की हासिल हो, परफेक्शन। और ये सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात हो सकती है। जब हम मजीद उन कहते हैं तो ये हमें जहन में रखना चाहिए कि हमारे यहाँ हमीद, मजीद ये नाम भी होते हैं लोगों के, लेकिन कोशिश ये करनी चाहिए कि हम अब्दुल मजीद नाम रखें, अब्दुल हमीद नाम रखें, और इन नामों को बिगाड़े नहीं, क्योंकि अल्लाह के नाम है ये। तो हम तो बड़ा केयरफुली इसको नहीं देखते हैं। तो हमें आज के बाद कोशिश करनी। इसी तरह देखें उर्दू में इसको अडॉप्ट किया गया, हम वालिद माजिद कहते हैं, वो भी इसी रेफरेंस से है कि वो भी बुजुर्गी वाले हैं, वो भी जद्दे अमजद। अभी मैंने पहले भी लफ्ज हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए, तो हमारे जद्दे अमजद हैं, हमारे बुजुर्ग हैं, तो नबी सल्लम के भी वो अबवा अजदाद में से हैं। तो ये दुआ करते हुए अपना एहतसाब हमने साथ साथ करना होता है जी। ये जो सर्कल है ना, इसको याद रखें हमेशा कि एहतसाब, दुआ, एहतसाब, प्लानिंग, तबलीग, तसव्वुर और एहसास की गहराइयों के साथ। सबक क्या मिलता है जी हमें कि अगर हम भूखे हो, फॉर एग्जाम्पल, ये एक एग्जाम्पल है, अगर एक इंसान भूखा हो और उसको उसके पास यानी किसी वजह से वो ना खाना पका सकता है ना वो ला सकता है, उसका कोई दोस्त उसको खाना भिजवा दे बड़ा अच्छा सा, एंड उस वक्त जब उसकी भूख पीक पे हो, तो उसके लिए क्या एकदम फीलिंग आपके अंदर से आएगी, यार कितना जबरदस्त काम है क्या। तो ये बड़ी छोटी मिसाल है, लेकिन इसके बावजूद वो एक एहसास वो एक सेकंड के लिए अपने अंदर लाइए कि भूख की शिद्दत हो और किसी वजह से आप खाना ना ला सकते हैं, ना पका सकते हैं, ना अवेलेबिलिटी है, और अचानक आपका एक दोस्त जो है
وہ ایک اچھا بہترین کھانا لیے ہوئے آپ کے پاس آ جائے تو آپ کی آنکھوں میں آنسو آ جائیں گے کہ یا اللہ اتنا بڑا احسان. تو وہ احساس دل میں لائیے اور پھر وہ رب تعالیٰ کی تعریف کیجیے کہ یا اللہ میں جب بھوکا ہوتا ہوں تو مجھے کھانا دیتا ہے. ہم تو یہ سوچتے نہیں ہے نا کہ کھانا آ گیا ہم کہتے ہیں یہ دوست نے کھانا بھجوا دیا, یہ فلاں نے کر دیا, میں نے بڑی محنت کی پورا دن تو میں نے پیسے کمائے پھر میں نے کھانا کھایا. یہ اللہ کھانا دے رہا ہے ہمیں, یہ ہم نہیں کما رہے, یہ اللہ کا فضل ہے, یہ اس کا کرم ہے. تو اس احساس کے ساتھ ہمیں رب تعالیٰ کی جو ہے وہ فرما برداری کرنی ہے. پھر ہمیں یہ احساس دل میں لانا ہے کہ اے اللہ اگر ہمیں اسلام کی تعلیم نہ ملتی تو بے شمار دنیا بھٹکی پڑی ہے. ابھی بھی آپ دیکھ لیں دنیا کی میجر پاپولیشن, زیادہ پاپولیشن جو ہے وہ دین سے دور ہے. تیرا بہت بڑا احسان ہے اللہ کہ تو نے ایسے پیارے زبردست اور بہترین نبی ہماری طرف بھیجے جن نے ہم تک ہر بات پہنچائی, کوئی ان نے چھپائی نہیں بات. یا اللہ آپ نے جو ان کو, ہم گواہی دیتے ہیں اس چیز کی کہ آپ نے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذمہ کام لگایا وہ ہم تک پہنچ گیا. ان نے اپنی ساری جو باتیں ہیں, جو پورا جو فرض ہے وہ پورا کیا, ہر چیز کی تعلیم دی. اے اللہ تیرا بڑا احسان ہے اور تو خوب قابل تعریف ہے. یہ اس کا کانٹیکسٹ ہے جی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ذہن میں رکھتے ہوئے اللہ کی جو تعریف ہے اور حمد ہے اور اس کی بزرگی کو ہمیں کرنا ہے. تو اے اللہ تو مجید ہے, یعنی جلال و عظمت اور بڑائی میں کامل ہے, پرفیکٹ ہے, اس لیے صرف تو ہی نبی کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بہترین اجر دے سکتا ہے. یا اللہ ہمارے بس کا کام نہیں, ہم تو دعا کرتے ہیں اجر دینے والا تو ہے. یا اللہ تو ان کو بہترین اجر عطا فرما. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمیں اپنا رول ماڈل سمجھنا ہے. وہ ایک معلم تھے, وہ پڑھانے والے تھے, اور یہ وجہ ہے کہ آج آپ دیکھیں کہ کروڑوں اربوں, 2.25 ارب کے قریب مسلمان ہیں دنیا میں جو وہ مستفید ہو رہے ہیں. تو ہمیں ان کا شاگرد بننا ہے. ان کا شاگرد جو ہے وہ کیسے بننا ہے؟ قرآن و سنت پہ اور ان کی جو زندگی ہے, ان کی حیات مبارکہ کو اسٹڈی کرنے سے ہم ان کے شاگرد بن سکتے ہیں. تو ہمیں کسی اور کا شاگرد نہیں بننا, ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا شاگرد بننا ہے. اور وہیں سے وہ جو چشمہ ہے ہدایت کا وہیں سے پھوٹتا ہے. تو ہمیں جب ایکسس موجود ہے کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ڈائریکٹ شاگرد بن سکتے ہیں تو پھر باقی ہمیں سوچنا چاہیے. دعا اے اللہ مدد کر میری کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا شاگرد بن جاؤں. اپنا احتساب کیجئے کہ میں کتنا وقت صرف کرتا ہوں قرآن اور حدیث پڑھنے پہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ کی کوئی اچھی سی کتاب رحیق المختوم جیسی کتاب کو پڑھی میں نے, اس کو کتنی دفعہ پڑھا, میں کیا جانتا ہوں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ کے بارے میں کہ کون کون سے ایسے معاملات تھے جہاں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تکلیفیں اٹھا اٹھا کے, پتھر کھا کے اور برے الفاظ سن کے اور پتہ نہیں کیا کچھ سہ کے, اپنے اولاد کا جو غم ہے وہ سہ کے یہ دین ہم تک. اور وہ ایسی ہستی ہے کہ ان کے بارے میں ہمارے ماں باپ ان پہ قربان ہیں, ہماری جانیں ہماری اولادیں ان پہ قربان ہیں. ہمارا یہ احساس ہونا چاہیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات جو ہے وہ ہمیں ہمارے اپنی جان, اپنے والدین سے, اپنی اولاد, اپنے مال سب سے زیادہ عزیز ہے. کوئی وہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو ہمیں یہ چیز ذہن میں رکھنی ہے جی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہمارے اوپر بہت بڑا احسان ہے.
اور ہمیں لوگوں تک یہ بات پہنچانی ہے اور یہ تعلیم دینی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ذات مبارک ہے وہ کس لیول پہ ہونی چاہیے ہمارے لیے۔ انکا حمید مجید، یہ تصور اور احساس کے ساتھ ہمیں یہ کلمات جو ہیں وہ ادا کرنے چاہیے۔ آگے ہے جی اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد، اے اللہ برکت عطا فرما محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور آل پر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر۔ یہ برکت عطا فرما، یہ آپ نے یاد رکھنا ہے کہ جو بارک جو ہے نا، اس میں جو کا ہے یہ والا کا نہیں ہے، یہ بارک کا حصہ ہے۔ جیسے ہم مبارک کہتے ہیں تو مبارک ایک لفظ ہے، تو یہاں پہ اس کو کنفیوز نہیں کرنا، یہ بارک کا مطلب کیا ہے، یہ برکت اور یہ اس کا لفظ کا حصہ ہے۔ برکت عطا فرما علی محمد، ہم جانتے ہیں اس پہ ہمیں بات کر چکے، وعلی آل محمد یہ بھی ہم جانتے ہیں۔ اچھا، اس کے اندر اب ہمیں یہ دیکھنا یہ ہے کہ یہاں ریپیٹیشن ہے۔ ریپیٹیشن کس چیز کی ہے کہ پہلے حصے میں ہم نے جب بات کی کہ اللہم صلی علی محمد، تو صلی میں یا صلات میں برکت شامل ہے، لیکن اب ہم یہاں دوبارہ علیحدہ سے ریپیٹ کر رہے ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ جو دعا ہم بہت زیادہ دل و جان سے چاہتے ہیں کہ اللہ پوری کرے، ہم اس کو ریپیٹ کرتے ہیں۔ یا اللہ ہمیں فلاں مسئلہ حل کر دے، یا اللہ ہمیں فلاں پرابلم سے نکال دے، ہم ریپیٹ کرتے، تو اس سے انٹینسٹی بڑھتی ہے بات کی۔ تو یہاں پر بھی جب ہم دوبارہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہ سے برکت کی علیحدہ سے درخواست کر رہے ہیں، تو یہ بھی وہی ہے کہ بار بار مختلف الفاظ سے ایک ہی بات رب تعالیٰ سے مانگنا اللہ کو اچھا لگتا ہے کہ یہ مجھ سے مانگ رہا ہے، اس انداز سے مانگ رہا ہے، اتنے طریقوں سے مانگ رہا ہے، اللہ تعالیٰ عنایت فرماتا ہے۔ تو ہماری عام دعائیں بھی ریپیٹیشن کے ساتھ ہونی چاہیے، اور یہ بھی اسی میں ریپیٹیشن موجود ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قربانیوں کو یاد کیجئے اور ان کے لیے دل سے برکت کی دعا کیجئے۔ ان کے لیے یعنی وہ بے دھیانی کا پڑھا ہوا درود شریف معنی نہیں رکھے گا، پوری فوکس کے ساتھ ہمیں پڑھنا ہے، اور ان احساسات کے ساتھ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا قربانیاں دی ہیں ہمارے لیے۔ برکت کا معنی کیا ہے جی؟ خوبی، بھلائی، نعمتوں کا عطا ہونا، ہمیشہ رہنا۔ یہ بہت بڑی بات ہے، عطا ہو جاتی ہے لیکن ڈیمینش نہ ہو جائے، ہمیشہ رہے اور اس میں برابر اضافہ اور ترقی ہوتا رہے۔ اعمال میں برکت کا مطلب ان کی قبولیت اور ان کا بہترین بدلہ ملنا ہے۔ اولاد میں برکت یعنی اولاد کا کئی نسلوں تک باقی رہنا اور پھیلنا، بڑھنا، اور دین و ایمان کے ساتھ، استقامت کے ساتھ، یہ ساری چیزیں امپلائڈ ہے اس کے اندر۔ آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو برکت یہ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو، اولاد کو، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر چلنے والوں کو۔ یہ بہت بڑی بات ہے جی کہ انسان کو چاہیے کہ وہ آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں داخل ہو۔ اگر وہ نہیں ہے، اپنا احتساب کرے۔ کیسے داخل ہوگا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقے پر چل کے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات کی اتباع کر کے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا کہ اتباع رسول اللہ جو ہے وہ وہی اتباع اللہ ہے۔ تو اس سے بڑی بات اور کیا ہوگی کہ ہم پھر دائیں بائیں لیفٹ رائٹ کیوں جائیں؟ کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم، پھر وہی بات کما کما، یہ ہم ابھی ڈسکس کر چکے۔ بارکتا، بارکتا جیسے فعلتا تھا، یہ اشارہ فعلتا یہ ماضی ہے، فعلتا یعنی ماضی کا ایک وہ ہے۔ تو اسی طرح بارکتا، برکت عطا کی تو نے، فعلتا کا مطلب تو نے کیا، تو بارکتا تو نے برکت دی۔ تو جیسے آپ نے برکت دی، کیسے؟ کما صلیتا، یہاں پہ پھر ایک دفعہ اس کو دیکھ لیجئے کہ صلی سے صلیتا ہے، رحمتوں کی بارش اور مہربانی، نام اور درجات کی بلندی۔ تو بارک برکت، بارکتا بارک سے بارکتا پاسٹ ٹینس، خوبی، بھلائی، نعمتوں کا ملنا اور ہمیشہ رہنا، بڑھتے رہنا، یہ اس کا مطلب ہے۔ علی ابراہیم، جیسے ابراہیم علیہ السلام پر، وعلی آل ابراہیم، جیسے ان کی آل پر۔ تو یہ سارا کانٹیکسٹ وہی ریپیٹیشن ہے ہماری دعا کی، ایک برکت کے علیحدہ سے الفاظ کے ساتھ۔ تو یہ میں پہلے عرض کر چکا کہ پوری سارے عیسائی، ہندو، یہودی، عیسائی، مسلمان جو ہیں، یہ آپ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو نبی مانتے ہیں۔
تو ہم دعا کرتے ہیں یا اللہ ایسا ہی کوئی ٹائم آ جائے کہ یہ ساری پاپولیشن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مانے نبی. اور یہ کیسے آئے گا؟ اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پردہ فرمانے کے بعد یہ ہر مسلمان امتی کی، میری، آپ کی، ہم سب کی یہ ذمہ داری ہے کہ ہم وہ جو سٹیٹس ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اس کو ہر دم برقرار رکھیں. ان کی جو قربانیاں ہیں ان کو ہم یاد رکھیں، اور ہمارے دل و جان میں یہ ہونا چاہیے کہ ہماری جان، ہمارے ماں باپ، ہماری اولادیں، ہمارا ہر کچھ ان پہ قربان ہے. ان سے بڑھ کے کوئی ذات نہیں ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرنے لگے کہ یا اللہ کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ جو ہے نا مجھے ہر چیز سے زیادہ پیارے ہیں، بس مجھے اپنی جان پیاری ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جب تک تمہارا ایمان ہی ابھی مکمل نہیں ہے، جب تک تو مجھے اپنی ایمان سے زیادہ، اپنی جان سے زیادہ نہیں. انہوں نے فوراً فرمایا کہ میں اپنی جان سے زیادہ جو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اب تمہارا ایمان مکمل ہے. یہ بہت سینسٹیو اور بہت بڑی بات ہے. اس میں ایک رائی کے دانے کے برابر بھی گنجائش نہیں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے متعلق جو ہے وہ انسان کی کوئی دو رائے بن جائے. دوسرا معنی اس میں یہ ہے کہ اے اللہ، آپ نوازنے والے ہیں. آپ سے اس سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابراہیم کو نوازا اتنا، ان کی امت پھیلی، سارے ان کو نبی مانتے ہیں. یہ تینوں جو بڑے سیکٹس ہیں، مسلمان ہیں، عیسائی ہیں، یہودی ہیں، یہ ملا لیں تو دنیا کی میکسیمم پاپولیشن بن جاتی ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو سارے انبیاء کے سردار ہیں. یا اللہ آپ ان کو بھی ایسے ہی نوازیں. تو ایک دن آئے گا، اور اس کے ساتھ پھر کوشش کرنی ہے کہ ہمیں جو ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات لوگوں تک پہنچانی ہے. تو خالی وہی جو ہمیشہ کہتا ہوں لپ سروس نہیں، ساتھ میں عمل ہونا چاہیے. انک حمید مجید، اس کی تفصیل اوپر گزر چکی. اچھا، یہ جو پاکٹ بک ہے اس کو بھی آپ یاد رکھیے، اور اس کے ساتھ ہی یہاں پہ بریک تو نہیں لیں گے، بس میں 1 یا 2 منٹ لوں گا سلائڈ چینج کرنے کے لیے. تو انشاءاللہ آج کی جو گرامر کا پارٹ ہے اس کو ہم پڑھتے ہیں، جو کہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. على سيد الأنبياء والمرسلين الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آؤ قرآن سمجھیں آسان طریقے سے نماز کے ذریعے. سبق نمبر 9 میں آپ سب کو خوش آمدید. انشاءاللہ تعالیٰ جی ہم فعل ماضی جو ہے، ابھی تک ہم اسم وغیرہ پر غور کرتے رہے. آج انشاءاللہ فعل ماضی کے اوپر ہم تھوڑی سی بات کریں گے اور کچھ فعل ماضی سیکھیں گے جو کہ بڑے انٹرسٹنگ ہیں. ٹی پی آئی کے ذریعے سنیے، دیکھیے، سوچیے، بولیے، بتائیے، اور پھر کیا ہے، یہ دل سے کیجیے اور مل کے کیجیے. یہ ہمیشہ یاد رکھیں کیونکہ یہ ہمارا بیسک فارمولا ہے جس سے ہم گرامر کو سیکھتے ہیں. اسم، فعل، حرف، یہ سلائیڈ ہم بہت دفعہ دیکھ چکے، اس پہ ڈیٹیل میں جانے کی ضرورت نہیں ہے انشاءاللہ. ابھی ہم جو ہے وہ اسم کے بعد، یعنی اسم کے بعد ہم فعل کی بات کر رہے ہیں، اور فعل میں بھی ہم بات کر رہے ہیں فعل ماضی کی. فعل ماضی کی بھی ہم بات کر رہے ہیں. آگے ہم چلیں گے تو ہم مضارع کی بات کریں گے، آگے چلیں گے تو ہم امر کی بات کریں گے، اور حروف بھی ہم ساتھ ساتھ جو ہے وہ کر رہے ہیں. تو اس وقت ہمارا فوکس جو ہے وہ فعل ماضی ہے. تو یہ تقریباً ایک اعادہ یہاں پہ آپ کا ہو جائے گا کہ لاہو، لہم، لکا، لی، لکم، لنا. یہ ہم دیکھ چکے کہ حروف کو جب ہم پریپوزیشنز کے ساتھ ملاتے ہیں، پروناؤنس کے ساتھ ملاتے ہیں، یا ضمائر آپ کہہ لیں، ان کے ساتھ ملاتے ہیں تو پھر الفاظ بنتے ہیں جن کے مطلب ہوتے ہیں. لاہو آپ جانتے ہیں کہ اس کے لیے ہے، منہو اس سے ہے، انہو انہو یعنی اس سے ہے. تو اسی طرح آپ ان کے پورا جو ٹیبل ہے وہ آپ ریوائز کر سکتے ہیں، اور اس کو آپ ضرور کریں گے. 5000 مرتبہ جو ہے یہ والے الفاظ جو ہیں یہ قرآن پاک میں موجود ہیں. اور اسی طرح
बी, फी और अलई या अला ये मौजूद है। बी ही, फी ही, अलई ही, ये भी अब आपने याद रखना है। ये अलई ही है, इसको खास तौर पे याद रखना है, आइन के साथ है। तो बी का मतलब यानी साथ, फी का मतलब में, अला का मतलब पर, ये अभी हम पढ़ चुके हैं, दुरूद शरीफ में भी आता है, अला इब्राहिम व अला आली इब्राहिम। तो इसको आप बी ही, बी हिम, बी का बी, बी कुम, बी ना। तो एक दफा ये जो बीच का टेबल है, ये मेरे साथ इशारों के साथ इसको आप रिवाइज कर लें, क्योंकि ये भी 3600 बार आए हैं। तो हम फी ही का करते हैं जी, फी ही, फी हुम, फी का, फी या, फी कुम और फी ना। तो इसी तरह आप अलैहि का भी कर सकते हैं। तो ये इंशाल्लाह आपके लिए आसानी है। इसी तरह ये वहां पे आइन से अला था, तो यहाँ पे अलिफ से अलई है, इलैहि। अब ये अला नहीं है या अलैहि नहीं है, ये इलैहि है। इलैहि का मतलब होता है तरफ। इसी तरह माहू, उसके साथ, इंदहू, उसके पास। तो ये भी जो टेबल है ये भी हम कर चुके, और आपको ये जो है ये यहाँ पे एम्फेसिस ये है कि 1100 बार ये भी आए हैं। तो ये टोटल मिला के बहुत दफा बनते हैं जी, कि आप ये देखें 5000 दफा ये, और 3600 बार ये, तो 8600 तो ये हो गया। उसमें 1000 और ऐड करें तो 9600 हो गया, 100 और ऐड करें 9700 बार। तो ये जो तीन टेबल हैं, और ये तीन और तीन और तीन, 6 अल्फाज हैं बेसिकली, और फिर सीगे हैं, और फिर उनके सीगे हैं आगे। तो ये आप अगर देख लेते हैं तो 9700 बार पे ये अल्फाज रिपीट हो गए। फेल की तरफ आते हैं जी। फेल अरबी में अक्सर फेल जो है वो 3 हरूफ से बनते हैं, जैसे हम पहले भी अर्ज कर चुके हैं। आज आप दोबारा से इसको जरा गौर से देखिए, कि जैसे फ़अला अभी हमने पढ़ा था पहले, फ़अला यानी उसने किया। तो आप देखिए 3 हरूफ हैं, फा, आइन और लाम। फा, आइन और लाम, ये 3 हरूफ मिलते हैं तो ये फ़अला बन जाता है, फ़अला। इसी तरह फतह है, फा, तो, फ, ता और हा। तो ये तीनों फातहा बनते हैं, तो फातहा बन जाएगा। इसी तरह नसारा, दौरबा। तो इनको हम सब को देखेंगे इंशाल्लाह, बार बार आते रहेंगे, और हमें इनकी जो रिवीजन है और इनकी पुख्तगी इंशाल्लाह आती रहेगी। फेल की 3 किस्में हैं जी। फेल माजी, जिस पे आज हम इंशाल्लाह बात कर रहे हैं, इसको परफेक्ट टेंस कहते हैं, यानी हो चुका, ये हो चुका, डन, परफेक्ट टेंस है। उसके बाद हम पढ़ेंगे जी फेल मुदारे। फेल मुदारे जो है, ये जो अभी हुआ नहीं है, हो रहा है या होगा, इसको इम्परफेक्ट टेंस कहते हैं इंग्लिश में। अब इसमें एक चीज ये जहन में रखनी है कि अरबी में सिर्फ या तो माजी होता है या फेल मुदारे होता है। किसी और लैंग्वेज को आप उठा लेंगे तो उसमें फेल माजी आएगा, पास्ट टेंस आएगा, प्रेजेंट टेंस आएगा, फिर फ्यूचर टेंस आएगा। अरबी में या तो माजी है या मुदारे है। मुदारे जो है ये प्रेजेंट और फ्यूचर दोनों को कवर करता है, एक ही जो स्टाइल है। तो इसके अंदर ऐसा काम जो अभी तक हुआ नहीं है ये प्रेजेंट हो जाएगा, हो रहा है ये भी प्रेजेंट है, या होगा ये फ्यूचर है। तो ये फेले मुदारे में आएगा इंशाल्लाह। ये भी हम पढ़ेंगे 12-13 लेक्चर्स में आ जाएगा इंशाल्लाह नंबर में। इसी तरह फेल अमर है जी, इम्पेरेटिव है, क्वेश्चंस होते हैं, वो हम हल वगैरह हम कर चुके हैं। माँ, हुक्म देना या गुजारिश करना। तो आज हमारा फोकस है जी फेले माजी पे इंशाल्लाह। इसको फिर जरा गौर से हम देखें कि आपका मेरा कहने के लिए हम का, ये, कुम, ना इस्तेमाल करते रहे अभी तक। का, ये, कुम, ना। जैसे हम कहते हैं लहू, उसका, लहुम, उनका। तो ये आपका मेरा बात इस तरह करते रहे। जब हम फेले माजी में आते हैं तो यानी आपने किया, मैंने किया, इसके लिए ये 4 हरूफ हम याद रखेंगे, बड़े इजी है, और आप प्रैक्टिस करेंगे मेरे साथ इंशाल्लाह। ता, तू, तुम, ना। ता, तू, तुम, ना, ये 4 ये माजी में इस्तेमाल होंगे। तो आइए मेरे साथ एक दो प्रैक्टिस कीजिए इशारों के साथ। ता, तू, तुम, ना। ता, तू, तुम, ना। ता,
تا تو تم نا، اور ایک دفعہ اور تا تو تم نا. اب یہ ہم نے یاد کر لیا نا، اب ہماری لیے آسانی ہوگی انشاءاللہ فعل ماضی کو جاننے میں. آئیے دیکھتے ہیں. یہاں پہ ایک چیز اور دیکھ رہے ہیں کہ مؤنث کو بھی ساتھ میں، کہ یہاں پہ ہم اشارہ کرتے ہیں ہوا فعلا، یعنی اس نے کیا. ہوا فعلا اس نے کیا. اب ہم نے کیا نا اس عورت نے کیا، تو یہ لیفٹ ہینڈ استعمال کریں گے. ہی یا فعلت، ہی یا فعلت. یہ انشاءاللہ پریکٹس کریں گے تو آپ کو آ جائے گا انشاءاللہ. ہوا فعلا ہی یا فعلت. اب یہ عورت میں چاہے نام آ جائے عورت کا، جیسے نگت ہے، نزت ہے، کوئی اور نام آ جائے، تو یہ سارے نام جو ہے استعمال ہوں گے. ہوا فعلا مرد کے لیے، ہی یا فعلت تو اس نے یہ کیا. تو یہ ہمیں ذہن میں رکھنا ہے. یہ دیکھیے جی فعل ماضی کا یہ جو ٹیبل ہے، یہیں سے ہم سٹارٹ کریں گے اور یہیں سے ہم اس کو مضارع اس میں ماضی کو دیکھتے ہیں کہ کیا 9000 نمونے جو ہے وہ تو اسی پہ ہیں. اسی نمونے پہ 9000 الفاظ قرآن پاک میں. یعنی فعلا، فعلو، فعلتا، فعلتو، فعلتم، فعلنا. تو یہ یاد رکھیے کہ اس کو ایک دفعہ میرے ساتھ پریکٹس کیجئے. یہ ماضی ہے. فعلا، فعلا یعنی فعلا اس نے کیا. بے شک اپنا سپیکر آن کر لیجئے، مائک آن کر لیجئے اور میرے ساتھ پریکٹس کیجئے اس کو. یہ بہت ضروری ہے پریکٹس کرنا. فعلا اس نے کیا، فعلو ان سب نے کیا، فعلتا آپ نے کیا، فعلتو میں نے کیا، فعلتم آپ سب نے کیا، فعلنا ہم سب نے کیا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اب یہ عربی بول چال ہے جی. یہ جو پہلا ہی جملہ ہے یہاں پہ کہ حل فعلا، اس کا اردو میں مطلب بتائیں گے مجھے کوئی، اس کا کیا مطلب ہے؟ حل فعلا، اس کا کیا مطلب ہے؟ حل فعلا، حل فعل کہ آپ نے کیا، کیا آپ نے کیا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اب اسی میں آپ دیکھیے کہ آپ اس کو جمع میں لے جائیں گے تو اینڈ پہ اضافہ ہے واو اور الف کا. حل فعلا، حل فعلو، حل فعلتا، حل فعلتم، حل فعلتم جمع ہو جائے گی اس کی. ایک چیز یہاں پہ آپ کی سہولت کے لیے یہ ڈاکٹر صاحب جو ہیں انہوں نے بڑا اچھا ایک ایگزامپل دی ہے. ایگزامپل کیا دی ہے جی کہ یہ دیکھیں ایک جہاز بنا ہوا ہے اور یہ جہاز ٹیک آف کر رہا ہے. آپ ذرا یہ غور کریں کہ جہاز جب ٹیک آف کرتا ہے، آپ ایئرپورٹ پہ کھڑے ہیں تو آپ اس کو پیچھے دیکھتے ہیں ٹیک آف کرنے کے بعد اس کی آپ کو ٹیل نظر آ رہی ہوتی ہے، ٹیل. تو یہاں پہ ٹیک آف ہے اور پیچھے دم ہے. دم یاد رکھیے. تو پھر آواز آ رہی ہے میری آپ سب کو؟ کنفرم کر دیجیے پلیز. جی سر آ رہی ہے. یس سر. اچھا ٹھیک ہے. اچھا یہ اب آپ یاد رکھیے کہ یہ جو فعلا، اب یہ جہاز کی دم ہے، تو جو فعل ماضی ہے نا، فعل ماضی میں تبدیلی آئے گی دم میں، یعنی آخری حرف جو ہے اس میں تبدیلی آئے گی. یہ اس لیے ضروری ہے کہ جب ہم مضارع میں جائیں گے تو اس میں تبدیلی پہلے آتی ہے، لیکن فی الحال ہم فوکس کر رہے ہیں ماضی پہ. تو جہاز ٹیک آف کر رہا ہے. اور یہ جو ہم نے پڑھا تھا پہلے تا تم تو نا، تا تو تم نا، تو یہ تا تو تم نا یاد رکھنا ہے اور اس کے بعد جمع کے لیے واو اور الف کا اضافہ ہے. تو یہ آپ تبدیلی کریں گے فعل کے اینڈ پہ. آپ دیکھ لیں یہ سارے یہاں پہ آخر میں تبدیلی ہے. فعلا، فعلو، فعلتا، فعلتم، فعلتو، فعلتم، فعلنا. دیکھیے پہلے جو ہے نا یہ سب دونوں کوئی تبدیلی نہیں ہے. فار عین میں تبدیلی نہیں ہے، آخر میں تبدیلی ہے. تو یہ اب آپ نے، یہ آپ کے لیے ایک یاد رکھنے کا ایک پوائنٹ ہے اور یہ لوگوں کو بھی آپ سکھائیں گے انشاءاللہ. آج کا ہم پہلا سیٹ کریں گے جی یہاں پہ فعل ماضی کا، اور اس میں سب سے پہلے ہے فعلا. فعلا کا مطلب ہے کہ اس نے کیا. فعلا اس نے کیا. فتح اس نے کھولا.
जआला उसने बनाया। अब आप इसमें देखिए कि जो फर्क है वो बड़ा, यानी अल्फाज का फर्क है, बाकी सब के ऊपर जबर है। और जैसे फ़ाला और जाला में तो सिर्फ एक ही हर्फ का फर्क है कि फा को हटा दें और जीम लगा दें तो जाला बन जाएगा, तो उसने किया से उसने बनाया बन जाएगा। अब आप यही एग्जाम्पल हम लेते हैं कि सांचा ए है, और ये सांचा यहाँ पे हमारे पास है फा आइन और लाम का। उसने किया, फा अला उसने किया। अब देखिए सिर्फ यहाँ पे हम फा की जगह जब जा लगा देते हैं तो ये जाला बन जाता है, उसने बनाया। तो ये अरबी की ये ब्यूटी है जी। तो फाला जाला, तो टेबल भी एग्जैक्टली माजी का ऐसे ही बनेगा कि हम कहते हैं फाला फालू फालता फाल फालता फालतू फालतुम फालना। इसी तरह जाला जालू जालता जालतू जालतुम जालता। तो ये बिल्कुल एक ही पैटर्न पे, कोई इसमें डिफिकल्टी नहीं है। अब आप यहाँ पे देखिए कि हम कहते हैं जी फा आला ये तीन अलग अलग, फ़ालू फ़अलता फ़अलतु फ़अलतुम फ़अलना। आप ये देखिए यहाँ पे सिर्फ क्या हो रहा है कि फा चेंज हो रहा है। फाला उसने बनाया, अब फा की जगह जीम लगा दें, जाला उसने बनाया, फाला उसने किया, और फा और जाला उसने बनाया, तो ये जुमला ही चेंज हो जाएगा, मतलब ही चेंज हो जाएगा। तो ये ब्यूटी है जी। और बाकी आप देखें कोई फर्क नहीं है दोनों के टेबल में। फाला से लेके नीचे फ़अलना तक, यहाँ पे जाला से लेके जालना तक बिल्कुल एक वजन पे एक ही, कोई तब्दीली है नहीं है इसमें। तो एक रिक्वेस्ट है, कोई साथी ये जरा टेबल करवा दें एक हमें, जाला का फाला का हमने पहले किया, इशारों के साथ ये टेबल करवा दें कोई वॉलंटियर। जाला जालू पूरा टेबल उर्दू तर्जुमे के साथ, जाला उसने बनाया, जालू उन सब ने बनाया, इसी तरह पूरा। जाला उसने बनाया, जालू उन सब ने बनाया, जालता आपने बनाया, जालतू मैंने बनाया, जाल तुम आप सब ने बनाया, जालना हम सब ने बनाया। तो ये ब्यूटी है जी। और इसी तरह ये जो अरबिक कन्वर्सेशन है, ये भी हल का मतलब आपको पता है कि ये इंटरोगेटिव है, क्या, ठीक है, क्या, व्हाट। तो हल जाला ये क्वेश्चन है, हल जाला सवाल ये मर्द के लिए है, हल जाला जवाब है नाम जाला, हल जालू नाम जालू। अब मैं पूछता हूँ कि हल जालता, ये देखिए मेरा इशारा इस सामने की तरफ है, हल जालता। पहले तो मुझे उर्दू में मतलब बताइए इसका क्या है, हल जालता का मतलब क्या है? क्या आपने बनाया? नाम जालतू इशारा अपनी तरफ होगा, क्योंकि मुझसे पूछा गया कि क्या आपने बनाया, तो मैं ये नहीं कहूंगा हाँ आपने बनाया, मैं कहूंगा हाँ मैंने बनाया। तो हल जाल तुम क्या आप सबने बनाया? नाम जालना हाँ हम सब ने बनाया। तो ये वही चीज है जी, हल्की हल्की तब्दीलियां आती है। इसी तरह एक जो टेबल है, ये आपका होमवर्क भी यहाँ पे लिखा हुआ है, इसको आपने समझना है, इसको याद करना है, बड़ा जरूरी है। फतह का टेबल उसी वजन पे है, कोई इसमें तब्दीली नहीं है। तो हम कहते हैं जी, आइए मेरे साथ पढ़िए इसको। फतह उसने खोला, फतहू उन सब ने खोला, फतहता आपने खोला, फतहतू मैंने खोला, फतहतुम आप सब ने खोला, फतहना हम सब ने खोला। तो ये एक पूरा मामला जो है, मेरा ख्याल है कोई मुश्किल नहीं है, सिर्फ इसमें थोड़ी सी प्रैक्टिस जरूर चाहिए, और प्रैक्टिस भी आपको ज्यादा नहीं चाहिए। अगर आप कोशिश करेंगे तो एक टेबल के ऊपर 5 मिनट से ज्यादा नहीं लगेंगे आपको, और 15 मिनट में ये तीन टेबल जो भी हमने पढ़े हैं, तीन आज के जो सेट है, यानी फाला जाला और फतह, फाला जाला फतह, एक ही पैटर्न है। तो 15 मिनट में आप इंशाल्लाह ये आपकी फिंगर टिप्स पे होंगे अल्लाह के फजलो करम से। तो नुक्ता तालीम यहाँ पे हम ये देखते हैं, हजरत अब्दुल्ला बिन बसर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि एक शख्स ने अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस्लाम के अहकामात तो बहुत सारे हैं, बस आप मुझे ऐसी बात बताइए जिसको मैं मजबूती से पकड़। तो
تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تیری زبان ہمیشہ اللہ کے ذکر سے تر رہے. تو اس سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے جی؟ کہ انسان جب فارغ بیٹھا ہو، جب لغو باتیں کر رہا ہو تو وہ نہیں کرنی چاہیے. اللہ کا ذکر کریں. اللہ کی خالی ذکر سے مراد یہ نہیں ہے کہ آپ ہر وقت اللہ اللہ کرتے رہیں. آپ اللہ کی بات کریں، رسول کی بات کریں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ قرآن کی بات کریں، دین کی بات کریں، یہ سارا اللہ کے ذکر میں آ جائے گا. تو اگر آپ قرآن مجید جو ہے اب باواز بلند پڑھتے ہیں، یعنی اتنا آواز کہ آپ کو خود اپنی کم از کم آواز آ رہی ہے، تو آپ وسوسوں سے دور رہیں گے. اگر آپ بالکل ہی اندر ہی دل کے اندر اندر ہی کرتے ہیں نا، تو اس میں ڈر ہوتا ہے کہ بندہ ڈی ٹریک ہو جائے یا اگتا جائے. تو ذکر کرنا پھر انسان بھول جاتا ہے، کیونکہ آپ اندر اندر کر رہے ہوتے ہیں، آواز آپ کو آ نہیں رہی ہوتی. یہ سننا کان کا بڑا جو ہے نا، وہ اللہ تعالیٰ نے جب بھی یہ جو ہمارے اوضاع ہیں ان کی بات کی تو اللہ تعالیٰ کان سے اسٹارٹ کرتے ہیں. کیوں کہ دیکھیں ایک اندھا جو ہوتا ہے نا، وہ عالم آپ نے دیکھے ہوں گے. ابھی آپ کو پتا ہے کہ جو پہلے مفتی یہ اعظم تھے سعودیہ کے، ایک عرصہ 70 پتہ نہیں کتنے سال وہ حج کی امامت کراتے رہے، وہ اندھے تھے. لیکن ایک آدمی بہرا ہو نا تو اس کے لیے بڑا مشکل ہو جاتا ہے، کیونکہ وہ سنے گا نہیں. جب سنے گا نہیں تو بول نہیں سکے گا، جب بولے گا نہیں تو پھر اس کے لیے مسئلہ ہوگا. تو اس لیے یہ جو سننے کا جو حصہ ہے یہ بہت اسٹرانگ ہے. تو اس لیے ہمیں قرآن پاک پڑھتے ہوئے کم از کم اس آواز میں پڑھنا چاہیے کہ ہمارے اپنے کان میں آواز پڑی ہو اس کی. تو باقی آپ جب اکیلے ہوں، علیحدہ ہوں، تو آپ اونچی آواز میں پڑھ سکتے. اس کا تصور یہ کیجئے کہ آپ چل رہے ہیں، آپ اللہ کا ذکر دل میں کیے جا رہے ہیں، پاس سے کوئی ڈسٹریکشن ہوئی، کوئی گاڑی گزری تو آپ ڈسٹریکٹ ہو جائیں گے. تو اس میں شیطان کو موقع ملے گا کہ یہ اندر ہی اندر پڑ رہا تھا، اب یہ بس اس چکر میں لگ جائے گا، وہ وسوسہ ڈالے گا دل میں اور ختم. لیکن اگر آپ باواز بلند پڑھ رہے ہیں، یعنی اتنا یہ نہیں ہے کہ پوری سڑک پہ آپ نے شور مچایا ہوا ہے، اتنا کہ آپ کو خود اپنی دھیمی دھیمی سی آواز آ رہی ہو خود سے، تو آپ یہ دیکھیے گا کبھی کر کے کہ آپ فوراً ڈسٹریکشن سے ہٹ کے واپس اپنے ذکر میں آ جائیں گے. تو یہ اللہ تعالیٰ کا ایک بہت بڑا کرم ہے، یہ جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں کان سننے کے لیے دیے ہیں. اور ہمارا دماغ نہ کبھی رکتا ہے، نہ زبان کبھی تھکتی ہے. کیونکہ ہاں کوئی کتنا ہی بات ہونی ہے آدمی، وہ یہ نہیں کہتا میری زبان تھک گئی. تو یہ ہمیں یاد رکھنا ہے کہ ہم زبان کو اگر چلائیں گے، دماغ کو چلائیں گے اللہ کے ذکر میں، تو برکت ہی آئے گی، تھکے گا نہیں. اس میں فضول کام میں انسان جو ہے وہ ضرور تھکتا ہے، لیکن اس سے نہیں تھکتا. زبان نہیں تھکے گی، آپ کا دماغ بھی جو ہے نا وہ اللہ کے ذکر سے نہیں تھکے گا. ہاں فضولیات سے آپ دیکھیں گے کہ دماغ بھاری ہو جائے گا، تھک بھی جائے گا. تو آپ جو ہے وہ کوشش یہ کریں کہ میموری سے، حافظے سے کم از کم 5 منٹ قرآن پاک کی تلاوت ضرور کریں. اور چلتے پھرتے گھر کے کاموں کے دوران میں بھی آپ جو ہے اللہ کا ذکر جو ہے وہ جاری رکھیں. یہ بڑی نعمت ہے اس کی. تو ایک یہاں پہ ہمارے پاس ٹائم پتہ نہیں ہمارے پاس ہے جی، ابھی ہے ہمارے پاس ٹائم ہے، تو 1 منٹ میں آپ کو وہ ایک دفعہ ایک امام احمد بن حنبل تھے، ان کا واقعہ ہے جی کہ ایک دفعہ وہ گھر سے نکلے، کسی کام سے دوسرے شہر گئے، اور جب وہ شہر میں گئے وہاں پہ، تو وہاں پہ ایک جگہ اب ان کو رات گزارنی تھی. تو اس وقت بھی یہ سارے مسئلے مسائل چل رہے تھے مسالک کے، اور یہ وہ کسی مسجد میں پہنچے تو انہوں نے کہا جی کہ ہم نے تو رات یہاں پہ مجھے اگر اجازت مل جائے. انہوں نے بتایا نہیں میں کون ہوں. اور مسجد والے کہنے لگے یہاں تو ہمارا سسٹم ہے بھائی، نظام ہے، ہم رات کو یہاں رکنے نہیں دیتے کسی کو. تو امام احمد بن حنبل وہاں سے نکل پڑے نماز پڑھ کے. آگے جاتے ہیں تو ایک بندہ وہاں پہ اس کا تنور ہوتا ہے، اس کے پاس جاتے ہیں تو اس سے کوئی بات چیت ہوتی ہے، تو وہ کہتے ہیں جی آپ میرے ہاں رکے. اچھا، وہ ان کو اپنے گھر لے جاتا ہے. اب وہ دیکھتا ہے کہ اب امام احمد بن حنبل اس کو دیکھتے ہیں کہ وہ یعنی ان کے لیے کھانا تیار کر رہا ہے، یعنی آٹا گوندھ رہا ہے اپنا، اس کا کیونکہ تنور تھا اس کا، آٹا گوندھتا ہے اور ساتھ میں اللہ کا ذکر کر رہا ہے، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ. تو اب وہ امام احمد بن حنبل بھی اللہ کے بندے تھے بڑے، تو اسے ماشاء اللہ تمہارا تو بڑا زبردست کام ہے، تم یہ بتاؤ کہ زندگی ٹھیک ہے؟ اس نے کہا بڑی برکتیں اللہ تعالیٰ کی، کوئی خواہش ایسی نہیں جو پوری نہیں ہوتی، اللہ تعالیٰ سب پوری کر. کیونکہ وہ یہ نہیں ہے کہ مال و دولت چاہیے تھا اس کو، اس کے دل میں سیٹسفیکشن تھی. اس نے کہا میری ایک بڑی خواہش ہے، آپ دعا کریں کہ وہ پوری ہو جائے.
इमाम अहमद बिन हम्बल फरमाने लगे कि वो क्या दुआ है। कहता है जी मेरा बड़ा दिल करता है, एक बड़े अल्लाह के बंदे बुजुर्ग हैं और बड़े नेक आदमी हैं, मेरा बड़ा दिल करता है कि मेरी उनसे मुलाकात हो जाए, लेकिन होती नहीं। कहते हैं वो कौन है? कहते हैं वो अहमद बिन हम्बल है। तो मैं दुआ करता हूँ या अल्लाह मेरी इमाम अहमद बिन हम्बल से मुलाकात करवाते। तो अहमद बिन हम्बल कहते हैं मैं ही हूँ भाई, तो मैं अल्लाह ने आज मुझे तेरे लिए खींच के बाहर निकाला और इसी वजह से वो मस्जिद वालों ने मुझे रखा भी नहीं, इसीलिए मैं तेरे घर पहुंचा। तो ये जिक्र का फायदा है जी। तो हमें हमें अपने हर काम में करना है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें यानी हमारे हमें हमारे दीन पर यानी इस्तकामत दें। वो दुआ है ना, या मुकल्लिबल कुलूब सब्बित कल्बी अला दीनिक, उसको करते रहा करें। अल्हम्दुलिल्लाह आज हम इस सबक नंबर 9 के इख्तिताम पर 102 अल्फाज सीख चुके हैं जो कुरान पाक में 28,000 बार के करीब आए हैं माशाल्लाह। तो ये बहुत बड़ा कामयाबी है हमारे सफ़र में। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला मज़ीद हमें तौफीक दे कि हम अपने इस सफ़र में मज़ीद नाफ़े इल्म हासिल करें। रब्बि ज़िदनी इल्मा, और टीचर बनिए ज़रूर। ये इसीलिए बार बार हर लेक्चर में स्लाइड आती है क्योंकि इसका बहुत फ़ायदा है। जैसे आप लोगों को सिखाएंगे, समझाएंगे, बताएंगे, आपके अपने इल्म में बहुत इजाफा होगा और आप इसकी बरकतें देखेंगे कि अल्लाह ताला आपको यानी बहुत इसमें फ़ायदा देंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें कुरान पाक को पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने और फैलाने की तौफीक अता फरमाए। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।